Assalamu alaikum dear students, welcome to our online English class session. I am Muhammad Irfan, subject specialist in English from Government Higher Secondary School, Sarai Norang. तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है पार्ट्स ऑफ स्पीच। ये टॉपिक क्लास फर्स्ट ईयर के लिए है, तो आपने बहुत ही तवज्जो के साथ इसको देखना है। बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और डिटेल के साथ मैं इसके ऊपर लेक्चर आपको दे रहा हूँ। आपकी तवज्जो बहुत ज़रूरी है और इस वीडियो को एंड तक देखें। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर उसको शेयर करें और स्क्रीन पर मेरा नंबर भी आपको देख सकते हैं, तो आप मेरे साथ रब्ता भी कर सकते हैं। तो चलते देखते हैं कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में आज हम क्या सीखने जा रहे हैं। तो लेट्स सी फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आर पार्ट्स ऑफ स्पीच। पार्ट्स ऑफ स्पीच होते क्या हैं, ज़रा इन सेंटेंसेस को देखें। पहले जो सेंटेंस है ही रेन। अब इस सेंटेंस को ज़रा तवज्जो के साथ देखें। इसमें दो लफ्ज़ हैं, ही और रेन। ही जो है, जो ब्लैक कलर में आपको नज़र आ रहा है, ये किसी फ़र्द की नाम के जगह पर इस्तेमाल हुआ है। और रेन असल में ये लफ्ज़ इस फ़र्द ने जो काम किया है उस काम के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो ही का अपना एक काम है, रेन का अपना काम है। यानी हम ये कहेंगे कि ही का अपना फंक्शन है, वो किसी शख्स के नाम के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। और रेन का अपना फंक्शन है, वो उस शख्स ने जो काम किया है उसके तौर पर इस्तेमाल हुआ है। ना तो मैं ही को रेन की जगह पर इस्तेमाल कर सकता हूँ और ना रेन को ही की जगह पर इस्तेमाल कर सकता हूँ। यानी ये अलग पार्ट ऑफ स्पीच है, ही, और रेन अलग पार्ट ऑफ स्पीच है। अब जरा ये दूसरे सेंटेंस को देखें। ही रेन आफ्टर अ कैट। इसमें 5 वर्ड्स हैं इस सेंटेंस में। ही और रेन के बारे में मैंने आपको बता दिया कि ही किसी शख्स के नाम के तौर पर, उसके नाम की जगह पर इस्तेमाल हुआ है, यानी इशारा उस आदमी की तरफ है। रेन उस काम की तरफ जो काम उसने किया। और आगे जो अभी फ्रेज शामिल हुई है आफ्टर ए कैट, इसमें जो 3 लफ्ज हैं, ये आफ्टर हमें बता रहा है कि वो आदमी किस तरफ दौड़ा, वो इस कैट के आगे दौड़ा या पीछे दौड़ा। यानी आफ्टर का अपना एक काम है। और ए और कैट तो उस जानवर का नाम है और ए हमें बता रहा है इस जानवर की तादाद के बारे में। तो देखें जरा, ही का अपना काम, रेन का अपना काम, आफ्टर का अपना काम, ए का अपना काम और कैट का अपना काम। इनमें इन अल्फाज का जो फंक्शन है इस सेंटेंस में, इनको हम तब्दील नहीं कर सकते। अगर हम इसको तब्दील करेंगे तो सेंटेंस का मीनिंग तब्दील हो जाएगा या सेंटेंस का वजूद ही खत्म हो जाएगा। और ये जो आफ्टर है, आफ्टर ये हमें बता रहा है कि वो आदमी इस बिल्ली के पीछे दौड़ रहा है। अगर इस आफ्टर की जगह मैं बिफोर लगा दूं, देखिए एक छोटी सी तब्दीली, इस लफ्ज की तब्दीली से उस सेंटेंस का मीनिंग मुकम्मल बदल हो जाता है। ही रेन बिफोर अ कैट, यानी वो बिल्ली से आगे दौड़ा। तो कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस है इस लफ्ज की और इसकी इस पोजीशन की, जहां पर यह है कि इसको हम तब्दील करने से मीनिंग तब्दील कर सकते हैं। अब जरा नेक्स्ट देखें। ही रेन स्विफ्टली आफ्टर ए कैट। इन तमाम अल्फाज में स्विफ्टली जो है वो एक नया वर्ड है जो शामिल हो रहा है। तो अब पहले हमें सिर्फ ये पता है ही रेन वो दौड़ा आफ्टर ए कैट, एक बिल्ली के पीछे। लेकिन अब हमें कुछ और मीनिंग भी मिल रहे हैं। ही रेन स्विफ्टली, यानी हमें ये जवाब मिल रहा है कि वो किस तरह दौड़ा। देखें, दौड़ने के मुख्तलिफ अंदाज होते हैं, कोई स्लो दौड़ेगा, कोई तेज दौड़ेगा। तो अब देखें, यहां पर इस लफ्ज ने, स्विफ्टली ने, पूरा मीनिंग वाज़े कर दिया। यानी इस रेन को, रेन दौड़ने का जो अंदाज है
اس کو واضح کر دیا. اس طرح سوئفٹلی کا اپنا کام ہے. اب ہم سوئفٹلی کو آفٹر کی جگہ پر نہیں لگا سکتے, آفٹر کو کیٹ کی جگہ پر استعمال نہیں کر سکتے, اور کیٹ کو ہی کی جگہ پر استعمال نہیں کر سکتے, کیونکہ ہر لفظ کا اپنا فنکشن ہے. ان کو کہتے ہیں پارٹس آف اسپیچ. ان کا الگ الگ فنکشن ہے, اور فنکشن کے اعتبار سے ان کی اپنی اپنی پوزیشن ہے. اب ذرا نیکسٹ سینٹینس کو دیکھیں. ہی رین سوئفٹلی آفٹر اے بلیک کیٹ. دیکھیں اس میں ایک لفظ کا اضافہ ہو گیا اور وہ ہے بلیک. اب دیکھیں کیٹ, پہلے ہمیں یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ کیٹ کس قسم کی ہے, لیکن بلیک کا لفظ ڈالنے سے ہمیں معلوم ہو گیا کہ آپ کے ذہن میں ایک پکچر بن رہی ہوگی کہ اب بلیک کیٹ اگر آپ نے کہیں دیکھی ہے تو وہی آپ کے ذہن میں اس کی پکچر بن رہی ہوگی. تو اس لفظ نے کیا کیا, اس لفظ نے اس کیٹ کی پکچر کو مزید, اس کی امیج کو مزید واضح کر دیا. اس طرح اگر ہم اس بلیک کو یہاں سے وائٹ میں تبدیل کر دیں, یعنی اس ایک لفظ کی تبدیلی سے مکمل پکچر آپ کے ذہن میں تبدیل ہو سکتی ہے. تو اس بلیک یا وائٹ یا گرے کوئی بھی کلر یا کوئی بھی نام یہاں پر یا کوئی بھی یہاں پر آپ لفظ تبدیل کریں گے جو اس کیٹ کو کوالیفائی کرے گا, اس کے میننگ کو تبدیل کرے گا اور اس کو وضاحت کرے گا. تو اس بلیک کا اپنا کام ہے. تو تمام الفاظ اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. اب دیکھیں ذرا اس نمبر 5 میں, واو ہی رین سوئفٹلی آفٹر اے بلیک کیٹ. تمام الفاظ کے ساتھ یہاں پر ایک اور لفظ سٹارٹ میں واو, یہ اس میں اضافہ ہو گیا ہے. تو اس لفظ کا اپنا ایک کام ہے, اور یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ جو دیکھنے والا ہے وہ حیران ہے, اور حیرانی کے انداز میں اس نے یہ لفظ نکالا ہے واو. اور یہ واو جو ہے اس کا اپنا یہ فنکشن ہے کہ اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس آدمی نے حیرت کا اظہار کیا ہے. تو اس واو کا اپنا فنکشن, ہی کا اپنا فنکشن, رین کا اپنا فنکشن, سوئفٹلی کا اپنا, اور اس طرح تمام الفاظ کا اپنا اپنا فنکشن ہے. ان فنکشنز کو ہم تبدیل اس سینٹینس میں نہیں کر سکتے. اگر ان میں ہم اس کی پوزیشن تبدیل کرتے ہیں ان ورڈز کی تو پھر اس سینٹینس کا میننگ تبدیل ہو جائے گا. لہذا یہ مختلف پارٹس ہیں اور اس سینٹینس کے یہ پارٹس ہیں, اور ان کو ہم کہتے ہیں پارٹس آف اسپیچ, اور انگلش میں 8 پارٹس آف اسپیچ ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کون کون سے پارٹس آف اسپیچ ہیں. وہ پہلا ناؤن ہے, دوسرا پروناؤن ہے, تیسرا ایڈجیکٹو ہے, چوتھا ورب ہے, پھر پانچواں نمبر 5 ایڈورب, نمبر 6 پریپوزیشن, نمبر 7 کنجنکشن, نمبر 8 انٹرجیکشن, نمبر 9 آرٹیکل. آرٹیکل جو ہیں یہ بعض بکس میں ان کو پارٹس آف اسپیچ میں شامل کیا جاتا ہے الگ سے, اور بعض بکس میں ان کو ایڈجیکٹو کے ساتھ اسٹڈی کیا جاتا ہے. لیکن ہم نے سیکھنا ہے بہرحال پارٹس آف اسپیچ ہو الگ سا ہو یا ایڈجیکٹو کے ساتھ, ہم نے ان کو سیکھنا ہے, ہم نے ان کو دیکھنا ہے. تو پہلے لیٹ سی واٹ از اے ناؤن. ذرا سینٹینس کو دیکھیں. اکبر واز اے گریٹ کنگ. اب اس سینٹینس میں اکبر کسی شخص کا نام ہے, کنگ کسی پوزیشن کا نام ہے. دونوں نام ہیں, اکبر بھی اور کنگ بھی, یہ دونوں ناؤن ہیں. دوسرے سینٹینس میں دیکھیں. دی روز اسمیل سویٹ. روز کسی پھول کا نام ہے تو یہ بھی ایک ناؤن ہے. ہی باٹ اے نیو کار. کار ہم جانتے ہیں کار ایک چیز کا نام ہے, ایک گاڑی کا نام ہے. ہز کریج won him honor. کریج بھی ایک خصوصیت کا نام ہے, ایک کوالٹی کا نام ہے. انسان کے اندر مختلف کوالٹیز ہوتی ہیں, ان میں سے ایک کوالٹی کریج ہے اور یہ اس کا نام ہے. اور اسی طرح آنر بھی ایک نام ہے, ایک پوزیشن ہے, ایک مقام کا نام ہے. تو وہ آنر بھی ایک نام ہے. تو ہم کس طرح ناؤن کو ڈیفائن کریں گے؟ دوز ورڈز which are used as names of persons, places, things, quality or an idea are called noun. ایسے الفاظ جو کسی شخص, کسی جگہ, کسی چیز, کسی کوالٹی یا کسی آئیڈیا یا کسی ایکشن کے نام کے طور پر استعمال ہوں ان کو ہم ناؤن کہیں گے. یعنی ان کو نیمنگ ورڈز بھی کہتے ہیں, یعنی یہ چیزوں کو نام دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اب ہم چلتے ہیں پروناؤنس کی طرف کہ پروناؤنس کیا ہوتے ہیں. اب ذرا دیکھیں. علی wakes up early, علی takes bath, علی offer his prayer. ان 3 sentences میں I have used name Ali in the first sentence and then in the second sentence and then in the third sentence. But in the next sentence, example number 2, we can see Ali wakes up, he takes bath, he offers his prayers. اب ذرا دیکھیں یہ ایگزامپل نمبر 1 میں جو
یہ ناؤن جو ہے اس کو بار بار ریپیٹ کیا جا رہا ہے، یہ کوئی اچھا نہیں لگ رہا. اس بار بار ریپیٹیشن سے بچنے کے لیے ہم یہاں پر ایک دوسرا لفظ لگاتے ہیں، ہی ٹیکس بات، ہی آفر ہز پریئر. اس قسم کا جو لفظ ہو جو کسی نام کی جگہ پر ہم لگاتے ہیں تاکہ اس نام کو بار بار ریپیٹ نہ کیا جائے، اس کو ہم کہتے ہیں پروناؤن. یہ ہر زبان میں ہیں، پشتو میں بھی ہیں، اردو میں بھی ہیں، پنجابی میں بھی ہیں، سرائکی میں بھی ہیں. ہم ان کو استعمال کرتے ہیں، ڈیلی استعمال کرتے ہیں تاکہ اس کی ریپیٹیشن نہ ہو. نام کی ریپیٹیشن ہوگی تو وہ سینٹینس بہت برا لگتا ہے، اچھا نہیں لگتا. اب دیکھیں پروناؤن کی ڈیفینیشن کیا ہے. اے ورڈ وچ از یوز ان پلیس آف ناؤن ٹو اوائڈ ریپیٹیشن آف دیٹ ناؤن از کالڈ پروناؤن. ایسا لفظ جو کسی ناؤن کی جگہ پر استعمال ہو اور اس ریپیٹیشن سے بچنے کے لیے. جی دوستو، تو نمبر 3 پر ہے ایڈجیکٹیوز. ذرا اس سینٹینس کو دیکھیں، ہی از اے بریو بوائے. اگر اس میں یہ جو بریو لفظ ہے اس کو ہم ہٹا دیں تو یہ سینٹینس اس طرح ہوگا، ہی از اے بوائے، یعنی وہ ایک لڑکا ہے. اب یہ بریو کا جو لفظ ہے اس بوائے کو کوالیفائی کر رہا ہے، اس کی کوئی خوبی ہمیں بتا رہا ہے. تو ایسا لفظ جو کسی ناؤن کی خوبی بتائے، اس کے بارے میں ہمیں کچھ مزید انفارمیشن دے، ایسے لفظ کو ایڈجیکٹیوز کہتے ہیں. ذرا یہ نیکسٹ سینٹینس کو دیکھیں، ہی سا اے بلیک کیٹ. اگر یہ سینٹینس بلیک کے بغیر ہو، یعنی ہی سا اے کیٹ، تو پھر یہ کیٹ کا جو ناؤن ہے یہ اس کی جو وضاحت ہے یہ نہیں ہوگی. لیکن جیسے ہی ہم کہتے ہیں ہی سا اے بلیک کیٹ، ہمارے دماغ میں، ہمارے ذہن میں ایک بلیک کیٹ کی امیج بن جاتی ہے. تو یہ جو ایڈجیکٹیو جو ہوتے ہیں یہ اس ناؤن کی جو کوالٹیز ہمیں بتاتے ہیں، اس سے وہ ناؤن مزید کلیئر ہو جاتا ہے. ذرا یہ نمبر 3 کو دیکھیں، دس از اے ٹال ٹری. تو اس میں ٹال جو لفظ ہے وہ اس درخت کی خوبی بتا رہا ہے، لہٰذا یہ ٹال جو ہے ایڈجیکٹیو ہے. بریو ایڈجیکٹیو، بلیک ایڈجیکٹیو، ٹال ایڈجیکٹیو. ایڈجیکٹیو پھر ڈیفائن کس طرح ہوں گے؟ دوز ورڈز وچ ایڈ سم تھنگ ٹو دا میننگ آف اے ناؤن آر کالڈ ایڈجیکٹیوز. ایسے الفاظ جو کسی ناؤن کے میننگ میں اضافہ کریں ان کو ایڈجیکٹیو کہتے ہیں. جی دوستو، تو نمبر 4 پر ہے ورب. تو ورب، ہی روٹ آ لیٹر. اس میں دیکھیں یہ ہی روٹ آ لیٹر، اس نے جو کام کیا ہے وہ لکھنے کا ہے. اگر ہم یہ روٹ کو یہاں سے ہٹا دیں اور اس طرح یہ سینٹینس میں خالی جگہ کریٹ کر لیں، یعنی ہی ڈیش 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 اے لیٹر، تو مختلف سوالات پیدا ہوتے ہیں کہ اس نے کیا کیا لیٹر کے ساتھ. ہی ریسیوڈ اے لیٹر، ہی سینڈ اے لیٹر، ہی ریڈ اے لیٹر، وغیرہ وغیرہ. لیکن جب ہم نے یہ لفظ اس میں انٹر کیا، ہی روٹ اے لیٹر، تو کم از کم یہ سبجیکٹ کے بارے میں کلیئر ہو گیا کہ اس نے کون سا کام کیا ہے. تو ایسے الفاظ جو ہمیں بتاتے ہیں کہ سبجیکٹ نے کیا کام کیا ہے ان کو ورب کہتے ہیں. لہٰذا اب دوسرے ایگزامپل میں دیکھیں، دے رین، وہ دوڑے. اب انہوں نے کیا کام کیا ہے؟ دے رین. اگر یہاں پر رین کا لفظ نہ ہو تو پھر اس طرح کا کویشچن بنے گا کہ انہوں نے کیا کیا. دے ڈیش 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 واٹ دے، یعنی انہوں نے کیا کیا. تو سوال پیدا ہوگا. اس سوال کو ختم کرنے کے لیے یہاں پر ایک لفظ کا لگانا ضروری ہے جو کہ ان کے کیے گئے کام کو ظاہر کرے. لہٰذا رین سے پتہ چلا کہ انہوں نے کیا کام کیا، اس کو ورب کہتے ہیں. ہی از بریو، ہی از بریو. یہاں پر ہائی لائٹ بریو کو کیا گیا، لیکن در حقیقت یہاں پر از جو ہے وہ ورب ہے، اس کو لنکنگ ورب کہتے ہیں. یہاں پر یہ سبجیکٹ اور اس کی کوالٹی کے درمیان لنک ہے، اس کو لنکنگ ورب کہتے ہیں. تو اس کو بھی ہیلپنگ ورب بھی کہتے ہیں، لیکن وہ بعد میں ہم ڈسکس کریں گے. ٹائپس آف کائنڈز آف ورب میں مختلف جو ورب کے استعمالات ہیں ان میں ہم دیکھیں گے. تو ورب کو ہم نے کس طرح ڈیفائن کرنا ہے؟ ورب از اے ورڈ یوز ٹو ایکسپریس این ایکشن اور اسٹیٹ از کالڈ ورب. ورب ایک ایسا لفظ ہوتا ہے جو ہمیں کسی کام یا کسی اسٹیٹ کے بارے میں بتاتا ہے، کسی سبجیکٹ کی کسی حالت کے بارے میں بتاتا ہے یا کسی کوالٹی کے بارے میں بتاتا ہے، وہ ورب ہوتا ہے. یعنی کوالٹی سے لنک کرتا ہے. کوالٹی تو بتاتے خود ایڈجیکٹیو ہوتی ہے، لیکن کوالٹی سے جو لنک کر رہا ہوتا ہے اس کو ورب کہتے ہیں. اب اس کے بعد نمبر 5 پر آتا ہے ایڈوربز. جس طرح اس کے نام سے بھی آپ کو کچھ نہ کچھ اندازہ ہو رہا ہوگا کہ ایڈ ورب کا کچھ نہ کچھ تعلق ورب کے ساتھ ہے، تو واقعی ایسا ہے، کیونکہ یہ ورب
को क्वालिफाई करता है, बाज़ औक़ात ये एडजेक्टिव को भी क्वालिफाई करता है और बाज़ औक़ात ये दूसरे एडवर्ब्स को भी क्वालिफाई करता है। ज़रा देखें एग्जाम्पल, ही रेन स्विफ्टली। अब देखें ही रेन, अगर यहाँ हम ये लगाएं तो ये भी काफ़ी है, ही रेन दौड़ा, लेकिन दौड़ने के मुख्तलिफ अंदाज होते हैं और यहाँ पर एडवर्ब लगाकर हमें उसके दौड़ने के तर्ज का, उसके अंदाज का कुछ ना कुछ समझ आ गई कि ही रेन किस तरह वो दौड़ा, स्विफ्टली, वो तेज भी दौड़ सकता है, वो स्लो भी दौड़ सकता है। तो एडवर्ब लगाकर हम ये बता सकते हैं कि कोई काम किस अंदाज में किया गया या कहाँ किया गया, क्योंकि एडवर्ब की मुख्तलिफ काइंड्स हैं और उनको हम अलग से लेक्चर में डिस्कस करेंगे। अब दूसरे सेंटेंस को देखें, द फ्लावर इज वेरी ब्यूटीफुल। यहाँ पर एडवर्ब है वेरी और ये क्वालिफाई कर रहा है ब्यूटीफुल को, यानी एक एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा है। देखें, अगर वेरी को निकाल दें, द फ्लावर इज ब्यूटीफुल, फूल खूबसूरत है, लेकिन बाज़ औक़ात हम इस खूबसूरती के ऊपर मजीद जोर देने के लिए एक लफ्ज़ लगाते हैं उर्दू में कि बहुत ही खूबसूरत है, तो इंग्लिश में इसके लिए वेरी का लफ्ज़ लगाया जाता है और जब ये वेरी लगाएंगे तो ये यहाँ पर एडवर्ब का काम करेगा, क्योंकि ये ब्यूटीफुल के मीनिंग को मजीद क्लैरिफाई कर रहा है। द फ्लावर इज वेरी ब्यूटीफुल, वो फूल बहुत खूबसूरत है। तो पहले सेंटेंस में एडवर्ब ने एक वर्ब को क्वालिफाई किया है, दूसरे सेंटेंस में एडवर्ब ने एक एडजेक्टिव को क्वालिफाई किया है। अब जरा तीसरे सेंटेंस को देखें, ही प्रोनाउंस द वर्ड क्वाइट करेक्टली। इस सेंटेंस में ये क्वाइट जो है ये एडवर्ब है और करेक्टली ये भी एडवर्ब है। तो ये सेंटेंस, इस सेंटेंस में एक एडवर्ब दूसरे एडवर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, उसके मीनिंग में इजाफा कर रहा है। ही प्रोनाउंस, उसने अदा किया, द वर्ड, वो लफ्ज, क्वाइट करेक्टली, बिल्कुल सही तरीके से। तो ये एडवर्ब का फंक्शन है कि वो या वर्ब को क्वालिफाई करे या एडजेक्टिव को क्वालिफाई करे या एडवर्ब को क्वालिफाई करे। Those words which add something to the meaning of a verb, an adjective or an adverb are called adverb. नंबर 6 पर आता है preposition. Preposition, जरा एग्जाम्पल, there is a tree in the garden. There is a tree, वहां एक दरख्त है, in the garden. अब देखें in the garden, in लगाकर इस बात का पता चलता है कि वो दरख्त कहाँ है, क्योंकि दरख्त की पोजीशन गार्डन के इर्द गिर्द भी हो सकती है, कहीं पर किसी उसके साथ भी हो सकती है, उससे बाहर भी हो सकती है। देखें, देयर इज अ ट्री आउटसाइड द गार्डन। देखें, सिर्फ एक लफ्ज तब्दील करने से, इन की जगह पर आउटसाइड लगाने से मुकम्मल पोजीशन तब्दील हो गई। देयर इज अ ट्री अवे फ्रॉम द गार्डन, इन की जगह पर मैंने दो और प्रीपोजिशन लगा दे। तो इन, आउट, ऑफ, ऑन, ओवर वगैरह ये प्रीपोजिशंस हमें पोजीशन के बारे में बताते हैं। एक नाउन की पोजीशन दूसरे नाउन या दूसरी चीज के हवाले से बताते हैं। देखें, यहाँ पर ट्री एक नाउन है और गार्डन भी एक नाउन है, तो ट्री की पोजीशन गार्डन के हवाले से हमें बताई जा रही है कि कहाँ पर है। तो प्रीपोजिशन ऐसे अल्फाज होते हैं जो हमें एक चीज की पोजीशन दूसरी चीज के हवाले से बताते हैं। द बुक इज ऑन द टेबल। अब देखें, द बुक इज ऑन द टेबल, अगर यहाँ पर ऑन को निकाल दिया जाए तो ये सेंटेंस इस तरह होगा, द बुक इज डैश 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 द टेबल। अब क्लियर नहीं हो रही पिक्चर की बुक टेबल के हवाले से किधर है। टेबल को ओरिजिन बनाकर बाज़ औक़ात आपने देखा होगा, हम किसी को रास्ता बताते हैं तो हम कहते हैं कि सामने जाकर आपने एक मस्जिद के सामने यहाँ पर स्टोर है। हम इस किस्म की जब पोजीशन बता रहे होते हैं तो किसी एक लोकेशन को हम ओरिजिन लेते हैं और उसकी ओरिजिन को लेकर हम दूसरी लोकेशन बताते हैं। बिल्कुल इसी तरह द बुक इज ऑन द टेबल, टेबल को ओरिजिन लेकर हम बुक की पोजीशन बता रहे हैं कि बुक कहाँ पर है। अगर बुक टेबल के नीचे होती तो हम कहते हैं द बुक इज अंडर द टेबल, यानी सिर्फ फर्क इस ऑन की जगह पर अंडर आता है। इस लफ्ज को चेंज करने से मुकम्मल पोजीशन तब्दील हो जाती, इसलिए इनको प्रीपोजिशन कहते हैं। ये ऐसे अल्फाज होते हैं जो पोजीशन बताते हैं हमें। We went to the school। अब देखें, we went, इसका मानी ये होता है कि हम स्कूल की तरफ जा रहे हैं। अगर इस तरह we went out of the school,
यहाँ पर टू की जगह अगर मैं दूसरा प्रीपोजिशन आउट ऑफ द स्कूल लगाऊं तो फिर मीनिंग मुकम्मल चेंज हो गया। अगर हम यहाँ वी वेंट अवे फ्रॉम द स्कूल, इस टू की जगह पर दूसरा प्रीपोजिशन लगाकर मुकम्मल मीनिंग को चेंज किया जा सकता है। तो प्रीपोजिशन की बहुत ज्यादा अहमियत है सेंटेंस के अंदर, उसके मीनिंग को क्लियर करने के लिए। प्रीपोजिशन शोज द रिलेशन और पोजीशन ऑफ ए नाउन और प्रोनाउन टू समथिंग एल्स। प्रीपोजिशन हमें किसी नाउन या प्रोनाउन की पोजीशन बताते हैं या उसका ताल्लुक बताते हैं किसी दूसरी चीज के साथ, जिसको हम ओरिजिन बनाकर हम बता रहे होते हैं। तो नंबर 7 पर है कंजंक्शन। जिस तरह के इसके नाम से आपको कुछ ना कुछ अंदाजा हो रहा होगा, जंक्शन का नाम आपने सुना होगा। जंक्शन कहते हैं कि ऐसे जगह पर जहां पर दो चीजें आपस में मिल रही होती हैं। तो अब अली एंड बिलाल आर फ्रेंड्स, इस एग्जांपल को देखें, अली एंड बिलाल आर फ्रेंड्स। अली और बिलाल के दरमियान एक लफ्ज है एंड, जो इन दोनों को मिला रहा है, इनके दरमियान एक ताल्लुक पैदा कर रहा है, इनके दरमियान जंक्शन का काम कर रहा है। इनको कहते हैं, ऐसे लफ्ज को कंजंक्शन कहते हैं। 2 and 2 make 4, 2 and 2, 2 और 2, इन दोनों के दरमियान एंड है, ये कंजंक्शन है। आई वर्कड हार्ड बट कुड नॉट सक्सीड, यहां पर दो सेंटेंस के दो हिस्सों के दरमियान, दो फ्रेजेस के दरमियान, क्योंकि कंजंक्शन जो होता है वो दो वर्ड्स, दो फ्रेज या दो क्लासेस, इन को मिलाने का काम करता है। आई वर्कड हार्ड, मैंने काफी काम किया, सख्त मेहनत की, बट लेकिन कुड नॉट सक्सीड, कामयाब ना हो सका। बट यहाँ पर दोनों हिस्सों को मिला रहा है, यहाँ ये कंजंक्शन का काम कर रहा है। कंजंक्शन आर दोज वर्ड्स यूज्ड टू जॉइन वर्ड्स और सेंटेंसेस। कंजंक्शन वो अल्फाज होते हैं जो वर्ड्स या सेंटेंस को आपस में मिलाने का काम करते हैं। डिटेल में कंजंक्शन के ऊपर अलग से लेक्चर है, वो आप जरूर देखिएगा। उसके बाद है इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन ये आपने अल्फाज सुने होंगे, हम डेली अल्फाज लाइफ में इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको रास्ते में चलते हुए कोई तकलीफ दे चीज से किसी ठोकर लग जाती है पाँव पर, तो आप जो है ना उफ या आउच वगैरह का जो आवाज निकालते हैं, इनको कहते हैं इंटरजेक्शन। जरा देखें, हुर्रा आई हैव गॉट फर्स्ट प्राइज, ये खुशी के इजहार के लिए हुर्रा का लफ्ज इस्तेमाल होता है। आई हैव गॉट फर्स्ट प्राइज, मैंने पहली पोजीशन ले ली है। अमेजिंग, दिस इज ब्यूटीफुल, ये हैरत के इजहार के लिए इस्तेमाल हुआ है। अमेजिंग का लफ्ज हैरानगी के लिए इस्तेमाल। वाओ व्हाट अ 6, अब ये खिलाड़ी ने 6 लगाया है, देखने वाले तमाशाई ने बहुत ही हैरत का, खुशी का इजहार किया, तो वाओ का इस्तेमाल किया, वाओ व्हाट अ 6। तो इस किस्म के अल्फाज होते हैं जो इंटरजेक्शन आर दोज वर्ड यूज्ड टू एक्सप्रेस अ सडन फीलिंग, जो हमारी इस फीलिंग को, हमारे जज्बात को, वो जज्बात खुशी के होंगे, वो परेशानी के हों, वो अफसोस के हों, वो दुख के हों, वो दर्द के हों, किसी किस्म के भी जज्बात हो सकते हैं, उनको एक्सप्रेशन के लिए जो लफ्ज बात है उनको हम कहते हैं इंटरजेक्शन। इसके बाद है जी प्रीपोजिशन, सॉरी आर्टिकल्स। आर्टिकल अगरचे इनको बाज औकात अलग से पढ़ा जाता है, लेकिन बाज औकात ज्यादातर इनको एडजेक्टिव के साथ ही पढ़ा जाता है। जरा देखें, आई सा ए क्रो, मैंने एक क्रो देखा। अब यहां पर ए जो है वो आर्टिकल है और ये क्रो को क्वालिफाई कर रहा है। ये क्रो नाउन है और नाउन के साथ जो लफ्ज आता है जो उसे क्वालिफाई करता है तो वो एडजेक्टिव ही होता है, उसे एडजेक्टिव कहते हैं ग्रामर के रूल से। तो यहां पर ए एडजेक्टिव का काम कर रहा है। ये कौन सा एडजेक्टिव है, इसके बारे में एडजेक्टिव का मुकम्मल टॉपिक आप जरूर देखें जो नेक्स्ट वीडियो में आ रहा है। यहां पर सिर्फ हम द क्रो वाज ब्लैक, अब देखें दी का इस्तेमाल क्रो के साथ, उसी क्रो को जिसको हमने पहले देखा उसी का जिक्र जब दोबारा करेंगे तो दी उसके साथ लगाया, लेकिन फिर भी ये नाउन से पहले आ रहा है तो यहां पर ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है। और एन अम्ब्रेला यूज इन सन एंड रेन, एन और ए ये दोनों एक ही कैटेगरी के आर्टिकल्स हैं और ये सिर्फ इनका इस्तेमाल मुख्तलिफ है। एन का इस्तेमाल उन अल्फाज के साथ हो सकता है जिनके स्टार्ट में जो आवाज हो वो वोवल की आवाज आ रही हो।
تو ڈیٹیل میں ہم ان کے بارے میں مزید پڑھیں گے. فی الحال آپ کا ان آرٹیکلز کا صرف تعارف یہاں پر میں نے کرایا ہے. الگ سے ان کے اوپر لیکچر ہے، وہ آپ ضرور دیکھیے گا. اے این اینڈ دے آر ڈیمانسٹریٹو ایڈجیکٹیوز، ان کو ڈیمانسٹریٹو ایڈجیکٹیوز کہتے ہیں، بٹ دے آر یوزلی کالڈ آرٹیکل، لیکن ان کو آرٹیکل بھی کہا جاتا ہے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. تو ہمارے